ऐसे मुसलमानों से भी मिलने का इत्तेफाक हुआ जिन्होंने जिंदगी में कोई नमाज नहीं पढ़ी और वफात पा। उधर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मन तरक सलात मुतम्मिदन फक़द कफर। अब यह हुजूर की बात ठीक है या हमारा अमल ठीक है? और अगर ये ला इलाहा इल्लल्लाह के मुताबिक खैर आप जा रहे थे, एक घर से बोलने की आवाज आई, आप रुक गए। इन्हें को हुकूमत से तो तकलीफ नहीं, ये इतनी सवेरे सवेरे बातें हो रही हैं, जरा रुके, कान लगाया तो एक आवाज थी निस्वानी कि बेटी बकरी का दूध दो चुकी हो ना? हाँ अम्मी दो लिया। बेटी पानी मिला दिया? ना अम्मी पानी नहीं मिला लो। बेवा औरतों कहाँ गुजारा होता है खालिस दूध बेच के, गुनाह के लिए बहाने तो इंसान तलाश कर ही लेता। बेटी ने कहा अम्मी हजरत उमर का ऐलान नहीं सुना हुआ कि जो ऐसी खराबी करेगा उसे सख्त सजा मिलेगी? ऐलान तो सुना हुआ है, उमर को क्या पता घर पड़े सो रहे हों। बेटी कहती है अम्मा कोई बात नहीं, उमर सो रहे हैं, उमर का रब तो जाग रहा है। ला ताखुज़ुहु सिनतुम वला नौम। हजरत उमर फरमाते हैं ये जवाब सुन के फर्क उठा कि ये ईमान बच्ची का। तो याद रखिए ला इलाहा इल्लल्लाह के यही माने हैं मेरे नजदीक कि अगर हम अल्लाह ताला पर ईमान लाएं तो जो कदम उठाएं ये हमारा ईमान हो कि रब ताला देख रहा। मैंने कभी नहीं सोचा, मैं आपकी बात नहीं कर रहा। यहाँ झगड़े हैं हम मुसलमानों में, औलिया किराम हाजिर नाजर हैं या नहीं, अंबिया किराम हाजिर नाजर हैं। ये एक दफा चिट आई मेरे पास, मैंने कहा हम तो खुदा को भी हाजिर नाजर नहीं मानते, तो अंबिया का दर्जा तो बात। अगर हम खुदा को मानते तो हमारा कदम गलत तरफ ना उठता। देखिए अगर कोई चीज, ये मसला मैंने चुरानी है तो कोशिश करूंगा कोई आदमी मुझे देख ना रहा हो कि मैं यहां से उठा रहा हूं। एक बच्चा भी सामने होगा तो मैं नहीं उठाऊंगा। जब कोई भी नहीं होगा उठा लेंगे तो अल्लाह की कदर तो हमारे नजदीक बच्चे जितनी भी ना हुई, तो फिर ला इलाहा पे ईमान कहां रहा। हजरत उमर गए मस्जिद नबवी में तशरीफ ले गए। बस सुनिए मैं अब मुख्तसारी इसे खत्म करता हूँ। तो तहज्जुद पढ़े, फजर की नमाज पढ़ी, घर तशरीफ लाए। अपनी ज़ौजा मोहतरमा को जो उस जमाने में मलके आलिया थी, उन्हें भेजा कि फलां बुढ़िया को बुला ला। खादिम नहीं भेजा। जब हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु की ज़ौजा मोहतरमा वहां पहुंची, बुढ़िया देख के डर गई, शायद कहीं मेरी शिकायत हो गई। अब खैर नहीं, क्योंकि हजरत उमर का डंडा बुराइयों के खिलाफ बड़ा सख्त। कि आइए आपको हजरत ने बुलाया। बुढ़िया का रंग बदल हो, सर्द हो गया, हामते कामते पहुंची। हजरत तशरीफ फरमाया अम्मा बैठ जाए। बैठ के डरते हुए कामते हुए, आप बेवा हैं? जी मैं बेवा। आपकी बच्ची भी है? जी मेरी बच्ची भी। उसकी कहीं निस्बत हो चुकी है? कौन लेता है? जी गरीब की बच्ची को। तो हजरत फरमाते हैं अम्मा क्या उसे मैं अपनी बहू बना सकता हूँ? बुढ़िया ने सुना, हैरान रह गई कि एक मुल्क का प्रेसिडेंट एक गरीब तरीन औरत से ये कहे कि मैं इसे बहू बनाना चाहता हूँ। बुढ़ी कैफियत भांप गए। फरमाया अल्लाह की कसम मैं मजाक नहीं कर रहा, मैं हकीकत कह रहा हूँ। मेरी बच्ची के पास क्या है जी देने को? कहा अम्मा जो दौलत तुम्हारी बच्ची के पास है, मेरा ख्याल है पूरे मदीना में उससे जायद किसी के पास नहीं होगी, कि जिसका ये ईमान है। कोई बात नहीं, उमर देख रहे नहीं देख रहे, उमर का रब तो देख रहा। तो ये है ला इलाहा इल्लल्लाह का मतलब। अगर हम इस तरह के ईमान के कायल हैं तो ला इलाहा इल्लल्लाह पर हमारा ईमान है, वरना नहीं। आगे मोहम्मद रसूलुल्लाह की भी एक मिसाल अर्ज करूंगा। एक किताब छपी थी पिछले दिनों में, किरदार की किरणें। उसमें मैंने पढ़ा है कि जब इंडिया में अंग्रेज आए तो दिल्ली को उन्होंने अपना दारुल खिलाफा बनाया। पता है आपको? वासराय वहीं होता था। वासराय वो मुगल तामीरात देख रहा था। बस ये आखिरी मिसाल अर्ज करता हूँ, ज्यादा देर आपको तंग नहीं करता। तो एक दिन जामा मस्जिद दिल्ली देखने आ गए। वो वासराय साहब सीढ़ियाँ चढ़ रहे थे कि एक गदागर उठा, उसने सल्यूट किया। अंग्रेज समझ गया भिखारी है, अपना बटवा इस पैंट की बैक पॉकेट से निकाला और
اسے کوئی دے دی چیز، وہ ڈالنے لگا انگریز واسرائے تو بٹوا نیچے گر گیا، فقیر نے گدڑی اوپر پھینکی، جب واسرائے صاحب اندر چلے گئے اٹھایا اور گھر آ گیا، آ کے گنے تو معقول رقم تھی، تو فقیر نے کہا لو جی جان چھوٹی گداگری سے، اب کوئی ریڑھی لگا لیں گے یا کام کر لیں گے۔ کو 15 دن کے بعد واسرائے کی بیگم صاحبہ نے کہا کہ مجھے بھی وہ مسجد دیکھ، انگریز چوکین تو ہوتے تھے سیرز کے، وہ اپنی بیگم کے ساتھ واسرائے صاحب اور پیچھے ان کے سپاہی وغیرہ آ رہے تھے، فقیر انہی سیڑھیوں میں بیٹھا تھا، اس نے دیکھ لیا کہ وہی واسرائے صاحب آ رہے ہیں، جب پاس سے گزرے اٹھا، پھر سلوٹ کیا اور بٹوا دونوں ہاتھوں پہ رکھ کے پیش کر دیا۔ واسرائے رہنا جی 15 دن کے بعد ایک بھکاری، وہ کھول کر دیکھا وہ کہیں خالی تو نہیں، بس اس لیے لایا ہو کہ پھر میں بھر کے لے آؤں، دیکھا تو ہر ایک چیز اپنی جگہ پہ موجود تھی، وہ گنا تھا اس میں کیا ہے، جی ہاں اس میں اتنے ہزار، اتنے سو، اتنے روپے، اچھا گنے بھی تھے، گنے تھے، خیال نہیں بدلا، خیال بھی بدلا تھا۔ واسرائے رک گیا، ابھی عجیب کو فلسفی ٹائپ فقیر ہے، تو پھر کیوں واپس کر رہے ہو جب خیال بدلا تھا؟ انہوں نے کہا جی ایک اور خیال آیا۔ واسرائے رک گیا، کیا خیال آیا؟ وہ جی میں نے ایک حدیث پڑھی ہوئی ہے، ہمارے علماء بتاتے ہیں کہ قیامت کے روز ہر امت اپنے نبی کی سرکردگی میں ہو، ٹھیک ہے نا جی، یہ تو آپ عیسائی ہیں، عیسیٰ علیہ السلام کی سرکردگی میں ہوں، میں مسلمان ہوں، جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سرکردگی، تو مجھے یہ خیال آیا کہ قیامت کے روز آپ کے پیغمبر میرے پیغمبر سے شکوہ نہ کر دیں کہ آپ کے امتی نے میرے امتی کا بٹوا اٹھا لیا تھا، اور میرے پیغمبر کو شرمندگی نہ ہو، میں اپنے پیغمبر کو شرمندگی سے بچانے کے لیے یہ دے رہا ہوں۔ یہ ہے جی میرے نزدیک محمد رسول اللہ کے معنی، باقی علمی معنی تو مجھے آتے نہیں، طالب علم سے آدمی ہوں۔ اگر ہم ہر قدم اٹھانے سے پہلے یہ سوچ لیں کہ کل نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش ہونا ہے، ان اعمال کو دیکھ کر اعراض تو نہیں فرما لیں گے آپ، اگر یہ ہمارے ذہن میں چیز ہے تو پھر ہمارا محمد رسول اللہ پر ایمان ہے، اور اگر مسلمان کو وہ لا الہ الا اللہ والا ایمان اور اس بھکاری والا ایمان محمد رسول اللہ پر ہو جائے نصیب، تو اللہ کی قسم اشاعت اسلام خود بخود ہوتی چلی جائے، اس کی راہ میں کوئی چیز، ابھی ہمیں مسلمان بننے کی ضرورت ہے۔ وہ ٹاپک جب میں نے پڑھا نا، مجھے خط گیا کہ ہندوؤں میں دعوت تبلیغ و اسلام، میں نے کہا اگر ٹاپک یہ ہوتا کہ مسلمانوں میں دعوت تبلیغ، کہا بھائی ہندوؤں کی تو ہمیں ضرورت ہی نہیں، ہم خود ہی نہیں مسلمان ابھی تک، نام کا مسلمان ہو جانا اور چیز ہے، ورنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، ہاں مسلمان دیکھنے ہو صحابہ کرام کی جماعت کو دیکھیں، اتنی مثالیں ہیں آپ سن کر حیران ہوں گے، لیکن اب وقت زیادہ ہو چکا ہے، دے دوں گا، ٹھیک ہے جی۔ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی رسولہ الکریم، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، ربنا هب لنا من لدنک رحمۃ وہیئ لنا من امرنا رشدا۔ یا اللہ ہمیں اپنے خاص فضل و کرم سے عطا فرما، یا اللہ ہمیں کتاب و سنت کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ ہمیں کلمہ طیبہ پر سچا اور عملی اسلام نصیب فرما، یا اللہ ہمیں اپنے گناہوں سے توبہ کرنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ اس ہمارے ملک میں بھی دین اسلام کی روشنی ہر طرف پھیل جائے، یا اللہ اس ملک کو استحکام نصیب فرما، یا اللہ تمام عالم اسلام کو استحکام نصیب فرما، ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطانا، ربنا ولا تحمل علینا اصرا کما حملته علی الذین من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا علی القوم الکافرین، رب انا علی ذکرک وشکرک وحسن عبادتک، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین۔